आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो 7 लौंग पर 7 तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हय्यु या क़य्यूम या वहाबु या रज़्ज़ाक़ु इसके हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला किस तरह आपने ये वजीफा करना है, किस तरह से आपने इसको पढ़ना है, इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। एक भाई का सच्चा वाकया भी है जो कि कहते हैं कि उन्होंने ये वजीफा किया तो अल्लाह करीम ने उन पर ऐसा करम किया है कि वो करोड़ों में कमा रहे हैं। इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो पर नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से है, 7 लौंग पर आपने करना है 7 तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या वहाबु या रज़्ज़ाक़ु या हय्यु या क़य्यूम की है। इसके हवाले से फरमाया जाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जो भी इसको 786 मरतबा 7 दिन तक जिस भी काम के वास्ते पड़ेगा, ख्वाह नफा हासिल करने के लिए हो, किसी मुसीबत को हटाने के लिए हो, कारोबार के वास्ते हो या किसी भी परेशानी के हवाले से हो, तो इंशाअल्लाह ताला उसका वो मकसद जो है वो अल्लाह करीम जरूर पूरा कर देंगे। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में ऐसी अल्लाह करीम ने ताकत रखी है कि वो तमाम इंसानी शैतानी शरारतों से हत्ता कि आपको आग से भी महफूज रखने की सलाहियत रखती है। अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के टोटल 19 हरूफ बनाए हैं। इंसान 5 वक्त की नमाज अदा करता है जो कि उसके 24 घंटों में से 5 घंटे उसके लिए काफी होते हैं, और बाकी 19 घंटे जो ये 19 हरूफ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के, उसके लिए ये 19 हरूफ जो है वो काफी हो जाते हैं। तो अगर आप किसी भी नफा को हासिल करना चाहते हैं, किसी भी परेशानी को खत्म करना चाहते हैं, तो आप इसको जरूर इंशाल्लाह कीजिए। अल्लाह ताला आपको वो परेशानी आपकी खत्म फरमा देंगे। अगर किसी घर में जादू के असरात हैं, किसी भी किस्म के कोई ऐसे असरात हैं, तो इंशाल्लाह ताला वो भी 7 दिन इस तरह से मुतवातिर करने से अल्लाह करीम उस घर से जादू के असरात को भी खत्म फरमाते हैं। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक ऐसा जो अल्लाह करीम का नाम है, एक ऐसी जो है वो इसमें पावर अल्लाह करीम ने लिखी है कि अल्लाह ताला खुद ब खुद अल्लाह करीम भी फरमाते हैं कि हर काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जरूर पढ़ लिया करें। इसी तरह से किसी खेती के हवाले से, किसी भी ऐसी औरत के हवाले से जिसको औलाद ना होती, अगर वो भी 7 दिन मुतवातिर इसको करके वो लौंग खा लेगी तो अल्लाह करीम 7 दिन के अंदर उसको औलाद की नेमत से नवाज देते हैं, उसको खुशखबरी इनायत फरमा देते हैं। इसके हवाले से कहा जाता है कि अल्लाह करीम ने इसके जरिया से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिल्क अता फरमाया। क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब मलिका को बल्कीस मलका यमन को जब पहला खत लिखा तो उस पर आपने लिखा था इन्नहु मिन सुलेमाना व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसकी बरकत अल्लाह करीम ने ऐसी की कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के निकाह में मलिका बल्कीस जो कि मलिका यमन थी वो भी आई, और तमाम का तमाम मिल्क भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिल गया। तो बाकी बात जो आकर हर चीज की जो एक बात है वो आकर ठहर जाती है इंसान के यकीन पर। बहुत से लोग ऐसे हैं जो नेगेटिव कमेंट्स करते हैं, लेकिन मैं आपको 100% कह सकती हूँ कि जो इंसान यकीन से अल्लाह करीम को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसको देने पर कादिर है। हमारे पास बहुत से सहाबा कराम की मिसालें मौजूद हैं जो अल्लाह पर तवक्कुल करते थे। कहीं तो उनके घर में पड़ी चक्की चल जाया करती थी, कहीं अल्लाह करीम रिस्क के असबाब पैदा फरमाया करते थे, कहीं गाबिन ऊँटनियां जो हैं वो उनके सहन में आकर खड़ी हो जाया करती थी। ये सब का सब अल्लाह के ऊपर एक यकीन का जो है वो तमाम तर मामला है। जो अल्लाह ताला से इंसान का ताल्लुक जब ऐसा कायम होता है कि अल्लाह पर ऐसा यकीन रखता है, मेरे पाक परवरदिगार जो मैं पढ़ रहा हूँ इसमें बरकत भी है, आपकी नुसरत भी है, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है, रिस्क का अल्लाह का वादा है, ये इंसान के फिक्र की बात नहीं है। लेकिन जब हम यकीन के साथ अल्लाह से मांगते हैं कि या पाक परवरदिगार आपका रिस्क का वादा है, आप मुझे रिस्क अता फरमाएं, और इस पर पढ़े जाने वाले तमाम तर जो जिस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को आपने पढ़ा, इस तरह से या हय्यु या क़य्यूम के हवाले से भी कहा जाता है कि इंशाअल्लाह ताला जो भी इसको पढ़ेगा, जिस भी मकसद के लिए पढ़ेगा, तो अल्लाह ताला उसकी उस सख्त से सख्त हाजत को भी कबूल फरमाएंगे। और या हय्यु या क़य्यूम में हर किस्म की हाजत को पूरा करने की भी सलाहियत मौजूद है। और जो भी इसको पढ़कर अपने घर में रखता है तो अल्लाह ताला उसके घर के जो अफराद हैं उनको तमाम तर मुज़ी अमराज से महफूज भी रखते हैं और उसकी तमाम तर हाजात को
پورا بھی فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کی تمام تر پریشانیوں کو ختم بھی فرماتے ہیں۔ اس گھر میں انشاءاللہ تعالیٰ فراوانی کا دورہ دور ہوتا ہے، رزق کی فراوانی ہوتی ہے، ہر قسم کے مسائل اس گھر سے دور ہوتے ہیں۔ تو یا حیو یا قیوم کے حوالے سے، اور اب یا وہاب یا رزاق کہ بڑا بے فیاض، بہت دینے والا، خوب روزی پہنچانے والا، تو ان تمام چیزوں کا تعلق بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آپ شروع کریں گے۔ اور روزانہ کی بنیاد پر آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے کہ آپ نے 7 لونگ لینے ہیں، ایک لونگ آپ نے رکھ لینا ہے ہر روز، ایک لونگ پر آپ 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ 300 مرتبہ یا حیو یا قیوم اور 300 مرتبہ یا وہاب یا رزاق کو آپ پڑھیں گے، ایک لونگ پر پڑھیں گے، پھر دوسرے دن دوسرے لونگ پر، تیسرے دن تیسرے لونگ پر، پھر اسی طرح سے آپ 7 دن متواتر اس کو پڑھیں گے۔ اور آپ نے 7 دن متواتر اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے وہ لونگ اپنے گھر میں کہیں پر بھی رکھ لینے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کریم کے حکم سے اگر آپ دکان میں رکھتے تو آپ کی دکان میں اس کا نفع ہوگا، اس کی برکت ہوگی، اور اگر آپ گھر میں جہاں پر رکھتے ہیں تو اللہ کریم وہاں پر بھی آپ کو برکت عنایت فرمائیں گے۔ یہ بڑا ہی خوبصورت عمل ہے، اور سب سے بڑھ کر میں آپ سے ہمیشہ یہ ذکر کرتی ہوں کہ برکات جو ہیں وہ اعمال کی ہوتی ہیں، اشیاء کے حوالے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بے شک جو اسماء، جو اللہ کریم کے نام، جو بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے اس پر پڑھا ہے، جو یا وہاب یا رزاق آپ نے اس پر پڑھا ہے، جو آپ نے اس کے اوپر یا حیو یا قیوم پڑھا ہے، اصل برکت اس کی ہے۔ اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے، یا وہاب یا رزاق کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی رزق کی فراوانی چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ ان اسماء کو اپنا معمول بنائے۔ اس کے علاوہ اگر کسی گھر میں اتنی حالات خراب ہیں کہ فقر و فاقہ کی بھی کیفیت آ گئی ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ عمل جو ہے وہ حیرت انگیز طور پر فقر و فاقہ سے نجات دلا کر اللہ کریم اس گھر کو جو تنغری عطا فرمائیں گے۔ یہ ایسے اسماء ہیں، آپ اگر اس کو معمول بناتے ہیں تو آپ کو باریکیوں سے، مشکلات سے اللہ کریم نکالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رزق کے دروازوں کو آپ کی طرف کھولنا شروع کر دیتے ہیں۔ بیماری اور مفلسی اس گھر میں ہرگز بھی داخل نہیں ہوتی جس گھر میں یہ عمل کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے ضرور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح سے کرنا ہے، اور 7 تسبیح، 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 300 مرتبہ یا حیو یا قیوم اور یا وہاب یا رزاق روزانہ کی بنیاد پر ایک لونگ پر پڑھ کر آپ گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں، اور آپ اپنے کاروبار کی جگہ پر بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک بھائی کا اس کے حوالے سے فرمانا ہے کہ انہوں نے یہ عمل کیا اور اللہ کریم نے ان کے کاروبار میں اتنی زیادہ برکت جو ہے وہ نازل فرمائی کہ الحمدللہ ان کا کہنا ہے کہ آج وہ کروڑوں میں کماتے ہیں، اور اللہ کریم نے اتنی ان کی آمدنی میں برکت نازل فرمائی ہے۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالی ضرور اس کو کرنا ہے، اللہ کریم آپ پر پیسوں کی بارش فرما دیں گے، آپ کے مسائل کو حل فرما دیں گے، اور یقین کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی کبھی بھی آپ کا کوئی بھی عمل رائے گا نہیں جاتا۔ اللہ کریم اس کو محفوظ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی برکات کو محفوظ فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرماتے ہیں اگر آپ اللہ کو یقین سے پکارتے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔